बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा ज़बरदस्त फ़ैसला दिया है, अवामी मांगों की तर्जुमानी की है और वो फ़ैसला जिसकी तवक्को तकरीबन पूरा पाकिस्तान ही कर रहा था सिवाय PDM के। और PDM के भी वो लोग, मौलाना फजल रहमान हो गया, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम औरंगजेब, मरियम नवाज, इनके सिवा मुस्लिम लीग नून के कारकुन भी खुश हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने ये जुर्तमंदाना फ़ैसला किया। नाज़रीन, मैं आपको बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट ने जो फ़ैसला दिया है, उन्होंने इमरान खान की गिरफ्तारी को गैर कानूनी करार दे दिया और साथ ये हुक्म दिया है कि इमरान खान कल हाईकोर्ट, इस्लामाबाद हाईकोर्ट से रजू करेंगे। लेकिन इसके साथ आपको ये भी बताना ज़रूरी है कि आज सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ। चूँकि इमरान खान की दरख्वास्त ये परसों दायर हुई थी, इब्तदाई तौर पर इस पर इतराज़ात लगे थे, लेकिन फिर इतराज़ात दूर करके परसों इस पर नंबर लग गया था और आज इसकी समाअत हुई। लेकिन रात को जब बताया गया था कि चीफ जस्टिस साहब जो है वो 2 दिन की रुखसत पे चले गए, आगे हफ्ता और इतवार होगा और वो पीर को दोबारा आएंगे और जस्टिस आयशा मलिक जो है उनकी अदम मौजूदगी में इस केस की समाअत करेंगी। लेकिन फिर रात को, चूँकि मैं आपको अक्सर अपने व्लॉग्स में कहता हूँ कि इस्लामाबाद ऐसा शहर है जहाँ पे ज़्यादा काम जो है हुकूमती हलकों का रात को होता है। फिर रात को ऐसी डेवलपमेंट्स हुई हैं कि फिर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने भी अपनी रुखसत मनसूख कर दी, जैसा कि अवाम तवक्को कर रही थी कि ऐसे अहम मौके पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की अगर कोई तयशुदा छुट्टी भी होती तो उनको अपनी छुट्टी मनसूख करके आना चाहिए था। बहरहाल उन्होंने छुट्टी ली थी, लेकिन फिर वो वापस आ गए और कहा यह जा रहा है कि हमारी जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है उनको भी एहसास हुआ है कि पूरे मुल्क में जो आग लगी है उसको बुझाने का एक ही तरीका है कि सुप्रीम कोर्ट जो है इंटरवीन करे, मुदाखलत करे और इस केस की समाअत करे, इमरान खान को फौरी रिलीफ दिया जाए और ताकि लगी हुई आग जो है वो बुझ जाए। नाजरीन, मैं सिर्फ आपको सरसरी तौर पर बता रहा हूँ कि आज तक ये 3 दिन में जो सिर्फ इंटरनेट बंद रहा हुआ है, सिर्फ इंटरनेट का जो नुकसान हुआ है पाकिस्तान को, टेलीकॉम कंपनियों को, वो 1.6 अरब यानी 1 अरब 60 करोड़ का नुकसान वो हो चुका है अब तक। आज की डेट तक जब मैं आपको ये व्लॉग जब पहुंचा रहा हूं उस वक्त तक इतना नुकसान हो चुका है और जो सरकारी इमलाक जली हैं, जो गाड़ियां जली हैं, वो अलग से हैं। और नाज़रीन, साथ साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि जब इमरान खान को लाया गया, अगरचे इमरान खान को 4:30 बजे पेश करने के लिए कहा गया था, लेकिन सिक्योरिटी की वजह से अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया भी कि सिक्योरिटी के कुछ मामला थे जिसकी वजह से ताख़ीर हुई। तकरीबन 1 घंटा ताख़ीर से इमरान खान को अदालत में पेश किया गया और जब अदालत में पेश किया गया तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान को देखते हुए कहा कि आपको देखकर खुशी हुई। तो अच्छी यह ज़ाहिर है कि क्योंकि इमरान खान परसों से ज़ेरे हिरासत थे, फिर वो हुकूमती जबर का उनको सामना था और हुकूमती जबर जो है वो ज़ाती ग्रज और अनाद पे था। लिहाजा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान का हौसला बुलंद करने के लिए उनसे कहा कि आपको देखकर खुशी हुई और इमरान खान इस पर मुस्कुरा दिए और फिर अदालत ने मुख्तसर समाअत के बाद उनकी गिरफ्तारी को गैर कानूनी करार दिया। लेकिन इससे पहले जो समाअत जब 2 बजे शुरू हुई तो अतर मिनल्ला साहब जो है वो काफ़ी गर्जे बरसे। अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि ये नैब की बुज़दिली है, नैब की एक गलती से मुल्क को, कौम का अरबों रुपए, खरबों रुपए का नुकसान हुआ है। चूँकि अदालतें जो है वो किसी की सहूलतकार नहीं बन सकती। अदालत, नैब को चाहिए था, ये अतर मिनल्ला साहब के रिमार्क्स थे कि नैब को चाहिए था कि अपनी कानूनी कार्रवाई मुकम्मल करते। चूँकि जब उन्होंने नैब वालों से पूछा कि आपने कितने नोटिस दिए तो नैब की तरफ से बताया गया कि हमने 1 नोटिस दिया, जिस पे अतर मिनल्ला साहब ने कहा दूसरा नोटिस भी देना चाहिए था, फिर तीसरा नोटिस देते, फिर उसके बाद गिरफ्तारी का अमल पेश होता। और फिर सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि एक बंदा अदालत में बैठा हुआ है, वो तो पहले ही अदालत के सामने सरेंडर कर चुका हुआ है। फिर चीफ जस्टिस ने जहाँ से इस बात को लिया और रिमार्क्स दिए कि पहले ही ये कल्चर आम है कि अदालतों के अंदर लोगों को गोलियां मार दी जाती हैं और अब सरकारी इदारे जो है वो गिरफ्तारी के लिए अदालतों का सहारा लेना शुरू हो जाए। तो ये एक लम्हा फिक्रिया है, गैर कानूनी इकदाम है। उसके बाद चीफ जस्टिस साहब ने काफ़ी जो है सरजंश IG इस्लामाबाद की भी की, सिक्योरिटी इदारों की भी। उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं होना चाहिए और ना ही हम इसकी इजाज़त देंगे कि कोई इदारा या कोई शख्स अदालतों को अपना फैसिलिटेटर बनाए, अपना सहूलतकारी के लिए इस्तेमाल करे और किसी शख्स की गिरफ्तारी के लिए इसको इस्तेमाल किया जाए। फिर सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि आज का जो हुक्म है वो हर शहरी के लिए होगा। अल्लाह करे कि हर शहरी के ऊपर अमल दरामद भी हो जाए। लेकिन इमरान खान चूँकि इस वक्त इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर हैं और अवाम की जो धड़कनें हैं उनके साथ हैं और ये आपके सामने है। फिर इमरान खान ने अपनी गिरफ्तारी से पहले भी बयान जारी किया था। उन्होंने ये कहा था कि ना तो सरकारी इमलाक को नुकसान पहुँचाया जाए और ना ही पुरतशद्दद मुजाहरे किए जाएँ। लेकिन जब आपकी लीडरशिप जेल में होगी, क्योंकि इमरान खान के बाद जो शाह महमूद कुरैशी हैं, फवाद चौधरी हैं, उस्मान
عثمان ڈار ہیں اور سابق گورنر جو پنجاب تھے ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا. یعنی پی ٹی آئی کی تقریباً ساری قیادت جو ہے، علی محمد بھی اور اعجاز چودھری، یہ سب کے سب گرفتار ہیں. تو اس صورتحال میں کون اس آگ لگانے والوں کو کون خاموش کرا سکتا تھا؟ لیکن یہ ایک عوامی رد عمل تھا جو پہلے سے عمران خان صاحب کہتے چلے آ رہے تھے، اور انہوں نے اپنی ویڈیو بھی ریکارڈ کر کے چھوڑی ہوئی تھی. اور ایک ویڈیو تو ان کی وہ ہے نا جس میں انہوں نے کہا کہ اگر مجھے مار دیا گیا ہے تو اس کے کون ذمہ دار ہوں گے. ایک ویڈیو یہ انہوں نے چھوڑی تھی کہ مجھے ایک نجائز مقدمے میں گرفتار کر لیا جائے گا. جس دن وہ لاہور سے چلے ہیں اس دن وہاں سے وہ کافی سیکورٹی داروں کے کڑاکے نکالتے ہوئے اسلام آباد تک آئے ہیں. پھر ایک اور ان کا ویڈیو بیان بھی جاری ہوا جو ریکارڈڈ تھا، جو فوری بعد میں جاری ہوا. تو آج سپریم کورٹ نے جو عوامی منگوں کی ترجمانی کی ہے اس کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے. لیکن ظاہر ہے اس کا دوسرا فریق جو ہے وہ پی ڈی ایم کی حکومت ہے. مولانا فضل الرحمان کے چہرے پہ عمران خان کی گرفتاری کے بعد پچھلے میرا خیال ہے کہ 4-5 سال میں جتنی خوشی دیکھی گئی، جتنا ان کو پھولے سے سما نہیں رہے تھے، اس قدر دیکھا گیا وہ پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا. لیکن آج جب سپریم کورٹ میں اس کیس کی سماعت کا آغاز ہوا تو مریم اورنگزیب، مریم نواز، شہباز شریف، یہ سارے کا سارا ٹولہ جو ان کے جو ہے ان کے لیے زمین جو ہے وہ گرم ہوگی، جیسا کہ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں. اب دیکھیں کہ مریم نواز خود سزا یافتہ ہیں، عدالت سے ضمانت پہ ہیں. ان کے ابا جی خود سزا یافتہ ہیں، عدالت سے ضمانت پہ ہیں. 4 ہفتے کا علاج کا کہنے کہ گئے تھے، ابھی تک واپس نہیں آئے ہیں. ان کے چاچا حضور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب خود ضمانت پہ ہیں. لیکن سپریم کورٹ کو دھمکا رہے ہیں کہ جناب عمران خان کو فوری طور پہ ریلیف نہ دیا جائے، کیونکہ یہ کہتے ہیں سارے ریلیف رائے ونڈ میں منتقل کر دیے جائیں. ہر ریلیف پہ حق یہ کہتے ہیں رائے ونڈ والوں کا ہے، ہر ریلیف پہ حق مسلم لیگ نون کا ہے، آصف علی زرداری کا ہے، مولانا فضل الرحمان کا ہے. اور مریم اورنگزیب نے جو کہا ہے کہ جناب یہ فاسٹسٹ انصاف دیا گیا، یہ لائسنس ٹو کل ہوگا، تو یہ لائسنس ٹو کل جو ہے تو سپریم کورٹ نے بھی یہ کہا ہے کہ عمران خان صاحب سے کہ آپ کے فالوورز ہیں وہ پرتشدد مظاہرے کر رہے ہیں، آپ ان سے کہیں کہ نہ کریں. تو عمران خان تو پہلے ہی اپنا بیان چھوڑ گئے تھے کہ پرتشدد مظاہرے نہ کیے جائیں. لیکن سوال وہیں سے پیدا ہوتا ہے، جیسا کہ عطر من اللہ صاحب نے بھی کہا کہ بات وہیں سے شروع ہوگی جہاں سے گرفتاری کی شروع ہوئی تھی. جب گرفتاری نیم فوجی دستے غیر قانونی گرفتاری کریں گے تو پھر عوام کو کون روکے گا؟ جب آپ قانون کو ہاتھ میں لیں گے، جب قانون نافذ کرنے والے ادارے قانون کو ہاتھ میں لے لیں گے تو پھر عوام کو کون روکے گا؟ یہ سارا بالکل درست کہا ہے سپریم کورٹ نے کہ جتنا نقصان ہوا ہے یہ نیب کی بزدلی کی وجہ سے ہوا ہے، جتنا نقصان ہوا ہے یہ نیب کے ذاتی گرج کی وجہ سے ہوا ہے، یہ جتنا نقصان ہوا ہے قانون کو ہاتھ میں لینے کی وجہ سے ہوا ہے. اور سپریم کورٹ کا فیصلہ بہت شاندار فیصلہ ہے، اور سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں کہا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کریں اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے پر منوعن عمل کیا جائے. تو سپریم کورٹ نے عمران خان کو نہ صرف فوری طور پہ گرفتار کرنے کا حکم دیا بلکہ ان سے کہا کہ وہ اپنے فالوورز کو بھی فوری طور پہ پیغام جاری کریں. اور عمران خان نے رہا ہونے کے فوری بعد اپنے فالوور سے کہا ہے کہ وہ پرتشدد مظاہرے نہ کریں. اور عمران خان نے یہ بھی کہا کہ میں نے کبھی انتشار کی بات ہی نہیں کی، ہماری تو جو تحریک ہے وہ قانون کی عملداری کے لیے ہے، قانون کی سربلندی کے لیے ہے، اور اسی لیے میری یہ 26 سالہ 27 سالہ جو جدوجہد ہے وہ یہی ہے کہ قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے. تو یہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا. ہم نے نہیں کہا کہ کارکنوں کو کہ وہ گراؤ جلاؤ کی وہ ایسی کوئی تحریک چلائیں، سرکاری املاک کو آگ لگائیں. تو ناظرین، سپریم کورٹ کے فیصلے سے یقیناً جو ملک کے اندر انریسٹ صورتحال پیدا ہوئی تھی، بے چینی کی جو صورتحال پیدا ہوئی تھی، اس میں بہتری آئے گی انشاءاللہ العزیز. اور ملکی اداروں نے، خواہ اس میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے دیر سے ہی کوئی انٹروین کیا ہے، بڑا درست اقدام ہے. اور سپریم کورٹ نے جو آج فیصلہ دیا ہے وہ بڑا درست فیصلہ ہے. اس سے یقیناً عوام کے اندر ایک سکون کی لہر جو ہے وہ جنم لے گی، اور کاروباری حلقوں میں بھی جو ہے سکون آئے گا اور وہ اپنے کاروبار کی طرف توجہ دے سکیں گے. شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.